सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खाने में जहर दिया और पेश किया, आप उस खाने को सामने रखते हैं, और जो 4 लोग आए थे जहर देने के लिए वो बैठे हुए रहे। हजरत सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक साफ वरक मंगवाया, एक पेपर मंगवाया और उसको करीब में रखा, और फिर आपने पढ़ करके उसमें दम फरमाया। खाने के अंदर जितना सुफूफ जहर का था वो सब उड़ करके उस वरक में आकर जमा हुआ। मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए मोइनुद्दीन, मैंने तुझे हिंद की विलायत सुपुर्द की है। हिंदुस्तान जाओ काम करो नहीं, मैंने तुझे हिंद की विलायत सुपुर्द की है। विलायत का एक माना अल्लाह रब्बुल इज्जत की दोस्ती है, विलायत का एक माना, और एक है विलायत का माना हुकूमत, एक है माना हुकूमत। जैसे वाली हिंदुस्तान औरंगजेब आलमगीर कहा जाता है, यानी हिंदुस्तान का वाली, विलायत का जो रखने वाला है। विलायत एक माने में हुकूमत का है और एक माना अल्लाह रब्बुल इज्जत की दोस्ती का है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ से जब ये ऐलान हुआ क्या मोइनुद्दीन, मैंने तुझे हिंद की विलायत अता की, तो बुजुर्गों ने फरमाया इसमें दोनों माने आ गए, अल्लाह रब्बुल इज्जत की विलायत भी और पूरे हिंदुस्तान की हुकूमत और विलायत भी आपको अता की गई। और जो रसूल पाक की जुबान से निकला वो विलायत चंद साल के लिए नहीं होती, इसीलिए हम देख रहे हैं 800 साल गुजर गए, अब भी वो विलायत बाकी है, आज भी वो विलायत बाकी है। मुझे बताओ, अजमेर मोहल्ला कशां कशां चले जाते हैं और से गरीब नवाज के मौके पर, ये वो लोग हैं जिन्होंने कभी गरीब नवाज को देखा ही नहीं। कौन है हम में से देखा हुआ? ना करीब के बाप दादों ने देखा, फिर भी वो अकीदत और मोहब्बत के वहां जान निछावर करने के लिए हाजिर हैं। रास्ते भर तकलीफें उठा करके भी अजमेर मोहल्ला पहुंचते हैं। जिस तरह से भी चाहे एक जम्मे गफीर और से गरीब नवाज में हाजिर होता है। मेरे अजीजों, यही विलायत हिंद है जो सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से गरीब नवाज को अता की गई, और वो है हुकूमत सरों पर नहीं बल्कि दिलों पर उनकी कायम है। मैं आपको बताऊं, सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की करामात, उनकी विलायत, बहुत सारी चीजें आपने सुनी होंगी, लेकिन एक बात यह भी मैं बता दूं कि आप यहां हिंदुस्तान तशरीफ लाए थे तो बड़े आसान और शाहाना अंदाज से नहीं आए। आपका इस्तकबाल या फिर आलीशान तरीके से आपको नहीं लाया गया, बल्कि ये तो कुफरिस्तान में आ रहे थे। आपको मैं बताता हूं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बशारत के बाद सरकार गरीब नवाज ने पूछा कि ये अजमेर है कहां है। अजमेर का नाम लिया गया था तो उन्होंने पूछा ये अजमेर है कहां। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ से आपको एक जन्नती अनार दिया गया था, और आप फरमाते उस अनार को आपने तनाउल फरमाया तो आपकी निगाहों में पूरे हिंद का नक्शा सामने उभर कर आया। यहां तक कि फरमाते मैंने अजमेर की पहाड़ियां और नदियां भी देख ली। आप रास्ता तय करते हुए जब निकले आप, तो आप मदीने रसूल से फिर वापस बगदाद के रास्ते होते हुए मुल्तान पहुंचे। मुल्तान जो आज पाकिस्तान में, वहां के हालात बड़े खराब थे, मुल्हिद लोग थे, बहुत सारे लोग खुदा का ही इनकार करते। वहां सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ कुछ लोगों ने इस कदर सख्त मामला किया कि आपको जहर दिया गया, खाने में जहर मिलाकर। वहां का जो बड़ा मुल्हिद था उसने अपने 4 लोगों को, वो एक अमल होता है जिसको हिप्नोटिज्म कहा जाता है, अमल तनवीम, सुला करके जो ऑर्डर दिया जाए, ये अमल उस जमाने में बहुत मशहूर था। मुल्तान के मुल्हिदीन ने सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खाने में जहर दिया और पेश किया, आप उस खाने को सामने रखते हैं, और जो 4 लोग आए थे जहर देने के लिए वो बैठे हुए रहे। हजरत सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक साफ वरक मंगवाया, एक पेपर मंगवाया और उसको करीब में रखा, और फिर आपने पढ़ करके उसमें दम फरमाया। खाने के अंदर जितना सुफूफ जहर का था वो सब उड़ करके उस वरक में आकर जमा हुआ, और फिर हजरत सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन मुल्हिदीन से कहा कि ये ले जाओ, ये जहर जिसने दिया था उसे वापस पहुंचा दो, अल्लाह तबारक व तआला मोइनुद्दीन का हाफिज व निगहबान है।
عزیزان گرامی وقار، اس راستے میں آپ کو تکلیفوں کے اس قدر بارشیں ہوئی، سمجھ لیں آپ کہ مشقتوں کے پہاڑ ڈھائے گئے۔ اتنا ہی نہیں، 30 سال تک آپ نے قیام فرمایا ملتان میں، وہاں تبلیغ اسلام کی خاطر، پھر وہاں سے لاہور ہوتے ہوئے داتا گنج علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں قیام فرمایا تقریباً 8 مہینے تک، پھر وہاں سے دلی تشریف لائے۔ یہ جو آپ کا سفر ہو رہا تھا، یہ سفر جب شروع ہوا، ہندوستان کے حالات کیا تھے میں آپ کو بتاؤں۔ ہندوستان میں خاص طور پر اجمیر میں راجہ پرتھوی راج کا دورہ تھا، تقریباً 52 راجے اس کے اندر میں آتے تھے، دیگر چھوٹی چھوٹی ریاستوں کے سب اسے سجدے کرتے۔ ان کے ہاں سخت ترین فوج تھی جو ہر ایک کو شکست دے دیتی۔ راجہ پرتھوی راج نے شہاب الدین غوری کی 12,000 لشکر کو شکست دیا تھا، اسے بڑا غرور تھا، تکبر تھا۔ اور یہ زمانہ ہند میں ایسا تھا کہ یہاں کے حالات فارسی کی کتابوں میں لکھے گئے ہیں کہ اس زمانے میں ایسے حالات تھے کہ لوگ گوبر کی پوجا، پیشاب کی پوجا، شرمگاہوں کی پوجا، ان تمام چیزوں میں تو ملوث تھے، اور آج بھی تقریباً کچھ لوگ ان کاموں میں ملوث ہیں۔ اس وقت لوگوں کو بدعقیدہ کر کے ایسا بہکا کر کے رکھا گیا تھا کہ وہ صرف اور صرف چند لوگوں کے پیروکار تھے، یہاں تک کہ شودر اگر کسی برہمن کے سامنے سے گزر جاتا تو اسے آگ سے داغ دیا جاتا، کانوں میں گرم تیل ڈال دیا جاتا، ظلم و ستم بھی تھا یہاں پر۔ اب اس زمانے میں سرکار معین الدین غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہند تشریف لا رہے ہیں۔ میرے عزیزو، ہماری تبلیغ اور آج کے زمانے کی تبلیغ اور اصلاح ان کی بارگاہ کے ایک ذرے تک بھی نہیں پہنچ سکتی، اس لیے کہ ہم تو مسلمانوں کے بیچ میں جا رہے ہیں، جہاں لوگ پہلے سے ہمارے استقبال کے لیے کھڑے ہیں، گئے اور ان کے درمیان تقریر کر کے آ گئے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ کون سا کمال ہے۔ سرکار غریب نواز جس وقت ہند تشریف لائے تھے، وہاں تو پورے کے پورے آپ کے دشمن تھے اور کفرستان میں آئے تھے، لیکن ایک بات میں جو بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ پرتھوی راج کی جو ماں تھی، اس کو راج ماتا کہتے تھے۔ راج ماتا وہ بڑی علم کہانت میں جیسے ایک جوتش تھی، علم نجوم کی ماہر، اس نے کافی سال پہلے ہی یہ ساری چیزیں اندازہ لگا لیا اور کہا کہ اجمیر میں ایک درویش آنے والا ہے جس کی وجہ سے ہماری سلطنت زیر و زبر ہو جائے گی۔ تو جب اس خاتون نے، اس عورت نے یہ بات کہی تو پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ اس درویش کے نہ آنے کے لیے کیا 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 گیا جانتے آپ؟ نہ آنے کے لیے اعلان ہوا تھا تارا گڑھ کی پہاڑیوں سے، جو بڑے مندر ہیں، کہا گیا کہ جتنے آس پاس بڑے بڑے مندر ہیں وہاں کے سب مہنت اور بڑے بڑے جو پجاری ہیں وہ آ جائیں، اور آگ ہون کیا گیا۔ اتنی بڑی آگ لگائی گئی تھی کہ آسمان تک آگ پہنچ رہی تھی، سارے مندروں میں اس دن آواز گونجنے لگی۔ اس بنیاد پر ہون کیا گیا تھا کہ کوئی درویش نہ آنے پائے، کوئی یہاں پر نہ آنے پائے، جس کے متعلق راج ماتا نے اپنے علم کے مطابق دیکھ لی۔ پھر بھی ان کو بے قراری ہوئی۔ اس کے بعد پھر کیا کیا، بھوٹان کا ایک اور، بھوٹان جو آج بھی ایک چھوٹی سی کنٹری ہے، وہاں سے جادوگری بڑی مشہور تھی، ایک جادوگر کو جو بڑا مشہور تھا اسے لایا گیا، اور اس راج ماتا نے کہا کہ میں نے اپنے علم کے مطابق ایک ایسی چیز دیکھی ہے کہ کوئی درویش آ رہا ہے ہند میں، ہے ہماری دھرتی پر، اور اس سے ہمیں خطرہ لاحق ہے، کیا تو وہ بتا سکتا ہے کہ وہ کہاں ہے، کیسا ہے، کون ہے؟ اس جادوگر نے اپنے منتر پڑھنے شروع کی، اور اس کے بعد 4 مصور جو آرٹسٹ تھے ان کو قریب بلایا، اور اس کے بعد ان کے سامنے پانی رکھ کر کے منتر ایسے پڑھے کہ اس پانی میں سرکار غریب نواز کی پوری تصویر آئی۔ یہ جادو اور کہانت کے ذریعے سے ان لوگوں نے یہاں تک کر لیا، اور ان مصوروں نے اس کو دیکھ کر کے تصویر بھی نکال لی اور پھر پھیلا دیا کہ جو بھی اس طرح کے درویش کو دیکھے اس کو ہمیں بتا دے، اس کا آتا پتہ، یہ کہاں رہتا ہے، کیا ہے۔ تو پھر آپ کو یہ بھی میں بتا دوں کہ اجمیر سے جاسوس بھی نکلے ہر جگہ کے لیے۔ ایک بہت بڑا ان کا جاسوس تھا رام پرکاش، یہ گیا ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہاں پہنچ گیا ملتان میں جہاں سرکار غریب نواز موجود تھے۔ وہ اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کیا، امامہ پہنا، داڑھی رکھا اور نمازوں میں شریک ہوتا رہا، اور کافی دنوں تک تلاش جستجو کے بعد اسے پتا چلا
کہ اس شکل والے بزرگ یہی ہیں. وہاں خانقاہ میں حاضر ہوا سرکار غریب نواز کے, صبح شام آتا رہا. ایک دن وہ اکیلا پا کر کے حملہ کرنا چاہتا تھا. اس کے جبے کے اندر خنجر چھپا ہی رہتا تھا. وہ موقع کی تلاش میں ہوتا کہ میں یہ کام تمام کر دوں اور راجا پرتھوی راج سے ڈھیروں سارا انعام حاصل کر دوں. تو رام پرکاش اس نیت سے کئی دن تک ملتان میں ٹھہرا رہا. لیکن جس دن اسے موقع ملا غریب نواز کی بارگاہ میں حاضر ہونے کا, اس وقت رات ہو چکی تھی, آدھی رات. وہ سوچا کہ خیمے میں وہ اکیلے ہوں گے, کوئی نہیں. تو جیسے ہی داخل ہوا, سرکار غریب نواز مصلے پر بیٹھے ہوئے بیدار تھے. آتے ہی وہ بڑی داڑھی والا, بڑے امامے والا قدم بوسی کرتے ہوئے آیا. سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکرا کر کے پوچھا, رام پرکاش کیا حال ہیں تمہارے ہیں؟ رام پرکاش کیا حال ہے تمہارے؟ اس کے ہاتھ پیر میں کپ کپی طاری ہو گئی. اور سرکار غریب نواز نے فرمایا, تقریباً 12 دن ہو گئے تمہیں یہاں آئے اور اب تک تم نے ملاقات نہیں کی. اور اس کے بعد جملوں پر جملے سرکار غریب نواز کے جب پڑھتے رہے, آخر میں آپ نے فرمایا, اچھا چلو کپ کپی چھوڑ دو, جس کام کے لیے آئے وہ کام تو پورا کر دو. جس کام کی غرض سے تم آئے تھے وہ کام تو پورا کر دو. جبے سے اس نے اپنا خنجر نکالا اور قدموں پر رکھا اور کہا, میں نے بڑی زندگی جادو کہانت جوتشوں کے ساتھ گزاری, مگر یہ جمال غریب نواز کا آج تک میں نے کبھی نہیں دیکھا, جس کا دل بھی حسین ہو اور چہرہ بھی حسین ہو. سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قدموں پر گر کر وہ اسلام میں داخل ہوا. اس کے بعد آپ نے نام ضیاء الرحمن رکھا. ضیاء الرحمن اور وہی شخص ہے جو اجمیر معلیٰ تک لانے میں سرکار غریب نواز کا ہم سفر اور ساتھی رہا. یہ میرے مولا کی حکمتیں ہیں, ہر دشمن کے منہ کو موڑتا ہے اور اپنے دین کی خدمت پہ لگاتا ہے. اسی لیے اقبال نے کہا تھا, حرم کو مل گئے پاسباں صنم خانے سے. کبھی رب تبارک و تعالیٰ اپنے حرم پاک کی حفاظت ان لوگوں سے کرتا ہے جو حرم کو ڈھانے کی کوشش کرتے ہیں. سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ ایسا سیکورٹی گارڈ, باڈی گارڈ بن کر کے پورے سفر میں رہا کہ آپ پر جان نچھاور کرتا تھا جو جاسوسی کے لیے آیا. اور ادھر اجمیر سے ہوا یہ تھا کہ پرتھوی راج نے اعلان کیا تھا, جتنی چوکیاں ہیں سرحد پر سب پر یہ تصویر دی جائے اور سخت ناکہ بندی کی جائے کہ کوئی درویش آنے نہ پائے, اس شکل والا کوئی اندر آنے نہ پائے. تو سب جگہ چوکیاں لگائی گئی تھی. سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب لاہور سے نکل کر تشریف لا رہے تھے, وہ پنجاب کا راستہ تھا, امرتسر کا, بھٹنڈا, پٹیالہ, یہ راستے سے ہوتے ہوئے آپ سرکار غریب نواز ہندوستان تشریف لا رہے تھے. تو ضیاء الرحمن نے پہلے ہی بتایا کہ سرکار ہمارے داخلے کا کوئی راستہ پرتھوی راج نے چھوڑا نہیں, ہر جگہ سخت چوکیاں ہیں, کوئی بھی راستہ اندر داخل ہونے کا نہیں ہے. بہت سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اے ضیاء الرحمن, اب تو کفرستان میں نہیں, اب تو اسلام میں ہے. عقیدہ یہ رکھ, راستے بادشاہ نہیں بناتے, اللہ رب العزت بناتا ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. آپ نے آیت کریمہ پڑھی اور فرمایا, تجھے معلوم ہے قرآن میں اللہ فرماتا ہے جو اللہ کا ہو گیا, اللہ سے ڈرا, اللہ اس کے لیے ایسی جگہ سے راستہ کھولتا ہے جہاں اس کا گمان بھی نہیں ہوتا. اس آیت کریمہ کو پڑھ کر کے آپ نے کنکریاں اچھالی اور کہا, چلو بتاؤ ہمیں کون سی چوکی بند ہے اور کون سا ناکہ بند ہے. سرکار غریب نواز کے ساتھ اس وقت چند فقیروں کی جماعت تھی, آپ ان کے ساتھ تشریف لے آئے. جس چوکی سے گزرتے تھے, ضیاء الرحمن کہتا ہے میں کانپتا تھا, لوگ یہاں پر قتل کے در پہ تھے, لیکن حضور سرکار غریب نواز وہاں سے گزرتے جا رہے ہیں, نہ ایک فوجی دیکھتا ہے, نہ ایک سپاہی پوچھتا ہے, کوئی قریب آتا نہیں ہے. سرکار غریب نواز ان چوکیوں کے درمیان سے ہی اندر ہندوستان تشریف لائے. اس نے پوچھا ضیاء الرحمن نے, یہ شکل بھی وہ آپ کی پڑھ چکے, دیکھ چکے, اس کے باوجود آپ کو روکتے کیوں نہیں ہیں؟ سرکار غریب نواز نے فرمایا, دیکھتا غریب نواز کے جمال کو وہ ہے جسے اللہ دکھانا چاہے. اللہ جسے دکھانا چاہے وہ معین الدین کو دیکھے, اور اللہ جس کی آنکھوں کو بند کر دے اسے کوئی معین الدین نظر نہیں آتا. ہندوستان تشریف لائے. مجھے یہ باتیں کرنے میں اس لیے مزہ آتا ہے میرے عزیزوں, لوگ ہزار رکاوٹیں ڈالیں, اسلام کسی ایسے درخت کا نام نہیں ہے جو مرجھا جائے. یہ وہ عظیم طاقتور درخت ہے جو مضبوط زمین کے سینے کو پھاڑ کر کے بھی اوپر نکل آتا ہے, یا اس قوت والے پانی کا نام ہے
है जिस पानी का रास्ता कोई पत्थर और चट्टान भी नहीं रोक सकती। इस्लाम तेरी नब्ज में, बल्कि शायर ने जो कहा इस्लाम की फितरत में कुदरत ने वो लचक दी है, जितना ही दबाओगे उतना ही वो उभरेगा। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ लाए और दिल्ली आए। दिल्ली पहुंचते ही कोहराम मच गया, सब जगह हलचल हो गई कि वो दुर्वेश आ गया जिसकी लोगों को तलाश थी, लेकिन हिम्मत किसी की नहीं हुई। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब तशरीफ लाए तो जो गुरबा और मसाकीन थे वो सब टूटे हुए आ जाते थे, इसलिए कि जुमलों में बला की तासीर थी। आप जिसके लिए दुआ फरमाते उसी दिन वो सरसब्ज और शादाब हो जाता, सैराब हो जाता। दिल्ली में एक बहुत बड़ी खबर फैली, सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मुअस्सिर दुआएं, आपके कमालात, आपके करामात, भीड़ लगती गई, चौकियां देखती रह गई और बहुत सारे सिपाही पकड़ने की कोशिश करते रहे, लेकिन हो नहीं सका। यहां तक कि मेरे अजीजों, अब हालात ऐसे भी आए कि सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि अब हमें अजमेर का सफर करना है। पृथ्वीराज को खबर दे दी गई कि वो दिल्ली पहुंच गया है और अजमेर भी आने वाला है। कहा कैसे आया? कहा उन्हीं चौकियों के बीच में से आया, वहीं से आया, कोई नहीं देख पाया। तो जितनी उस रास्ते पर चौकियां थी, जितने फौजी थे, सबका उसने कत्ल करवाया, सबको मार डाला, कत्ल करवाया और अजमेर की धरती के आसपास और सख्त पहरे लगाए। उसकी मां ने बुलाया और कहा मैं इल्मे कहानत में देख चुकी, अब इस दुर्वेश का रास्ता रोकना बेकार है, छोड़ दे और इसके साथ जोर जबरदस्ती ना कर, वरना जिल्लत और रुसवाई होगी और बड़ी बुरी मौत मारे जाएंगे। मां ने कहा बेटे को, जो पृथ्वीराज की मां थी, समझाया, लेकिन वो गुस्से में लाल पीला था। उसने कहा मैं ताकत इस्तेमाल अगरचे नहीं करूंगा, लेकिन वो दुर्वेश जो बातिनी ताकत लेकर के आया उसी तरह की ताकत मैं भी उसके लिए इस्तेमाल करूंगा। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु देखते देखते अजमेर मोहल्ला भी पहुंच गए, अजमेर भी आए। ये बात मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं मेरे अजीजों कि घूमते फिरते भटकते कोई इस तरह से नहीं पहुंच गया, बल्कि गरीब नवाज के आने की इत्तला हिंद के कुफ्र को खबर थी और यहां कोहराम मचा हुआ था, ऑलरेडी पहरे लगे हुए थे, रोकने के लिए सारे इंतजामात थे। उन तमाम तर दरवाजों को फलांते हुए शहंशाह हिंद अजमेर की धरती पर तशरीफ लाया है। और उसके बाद सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के आने के बाद जो आपके ऊपर सख्तियां हुई वो एक दो नहीं, बहुत सारी। आपको आते ही लोगों ने घेरना शुरू किया, लेकिन कई लोग, यहां तक कि तारीख में बताया, दिल्ली से अजमेर जाने तक रास्ते में, दिल्ली से अजमेर जाने तक रास्ते में 7,000 लोग इस्लाम में आ चुके थे। वो जिस रास्ते से गुजर जाएं, शमा इस्लाम को रोशन करते चले जाएं, वो खुशबू फैलाते हुए चले जाएं। जब आप अजमेर मोहल्ला में आए तो आप जहां बैठे वहां से उठाया गया, ये कह करके कि राजा के ऊंट बैठते हैं यहां पर, उठ जाओ। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये फरमाया कि ठीक है, तुम्हारे बादशाह के राजा के ऊंट ही बैठे रहे हैं, हम उठ जाते हैं। वो ऊंटों को बिठाया गया, उसके बाद वो ऊंट उठते ही नहीं थे। दिन गुजर गया, रात गुजर गई, उठते नहीं थे, मार मार करके खींचा गया, उठते नहीं थे। इसलिए कि गरीब नवाज की जुबान से निकला था कि ऊंट ही बैठे रहे। गुफ्त है खुदा बुअत, फारसी में कहा गया अल्लाह के वली का जो कौल होता है वो दर हकीकत रब्बे जुल जलाल का कलमा होता है, अल्लाह ताला की तरफ से होता है। तो उसके बाद फिर आपकी बारगाह में आकर लोगों ने माफी तलाफी की, लोगों को खबर हो गई कि इस दुर्वेश की ताकत मामूली नहीं है, और ऊंटों को आपने उठने का हुक्म दिया तो दोबारा उठाए गए। पृथ्वीराज ने कहा कि मैं ताकत का इस्तेमाल नहीं करूंगा, जो ये अपनी बातिनी कुव्वत का इस्तेमाल करता वही मैं करता हूं। तो वहां पर मौजूद जो सबसे बड़ा जादूगर था उनका, अजय पाल जोगी, उसे बुलाया गया। बड़े इनामात, इकरामात, सारी चीजों का ऐलान, और उसके साथ एक बड़ी फौज आई। अब ये जो मुकाबला हुआ, जादू का और एक अल्लाह के वली का। वली की करामत होती है, सहर और शौबदाबाजी नहीं होती। अजय पाल जोगी ने आग फेंकना शुरू किया, लेकिन उनमें से आग की एक चिंगारी भी गरीब नवाज के जुब्बे को नहीं जला सकी, इसलिए कि वो झूठी आग थी। जादू की नजरबंदी हो सकती है। पत्थर फेंकने की कोशिश किया, आपने हिसार फरमा लिया था।
अपने इर्द गिर्द घेरा बनाया, आप और आपके मुरीदीन थे, एक पत्थर भी उस दायरे के अंदर दाखिल नहीं होता। अल्लाह जिसकी मदद फरमा है मेरे अजीजों, उसने अपनी ताकत और कुव्वत से हवा में उड़ने का अमल दिखाया। हवा में उड़ने का अमल सरकार गरीब नवाज की लकड़ी की जो खड़ाऊं थी, चप्पल नालें, आपने उसे हुक्म दिया और खड़ाऊं ऊपर उड़ी और उसके सर को मारते हुए नीचे ले आई। अभी आखिरी बात थी, उसने हर तरह के हरबे अपना कर देख लिए। उसके बाद उसे पता चल गया जादू का मुकाबला जब जादू से होता है तो एक से बढ़कर एक जादू दिखाए जा सकते हैं, लेकिन यहां जादू का मुकाबला जादू से नहीं अल्लाह के वली से है। और करामतें हैं जादू को तो तहस नहस कर देती हैं। अजय पाल जोगी थक हार करके कहा, मैं हिंद का सबसे बड़ा जादूगर होने का फख्र रखता था, मगर तुम्हारे जैसी ताकत मैंने आज तक नहीं देखी और सबके सामने तुम्हारी चप्पलों ने मुझे नीचे उतारा है। तो फिर अगर गरीब नवाज का हाथ पड़े तो पता नहीं कहां तक चले जाए, पैर पड़े तो पता नहीं तहतो सरा में पहुंच जाए। उसने उसी वक्त सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में शरफ़े इस्लाम से वाबस्ता हुआ और बैत भी किया। आपने उसका नाम अब्दुल्लाह भी रखा। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मुकाबिल में जो आए और वो सब दायरे इस्लाम में दाखिल होते रहे। इन तमाम वाक़या से मुझे एक बात समझ में आती है, अताए रसूल का लक़ब बिल्कुल परफेक्ट है सरकार गरीब नवाज की शान के लिए, इसलिए कि मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आल में से भी हैं, औलाद में से भी हैं और आलिम होने के एतबार से नायब रसूल भी हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास जिस तरह दुश्मन आते मारने के लिए, कत्ल करने के लिए, लेकिन अखलाक़े रसूल देखकर वो मुतासिर हो जाते, इस्लाम में आते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपनी ये अता गरीब नवाज को भी अता की थी, जो भी दुश्मन आता था वो आपका मुरीद भी हो जाता। यहां तक कि औरतें भी आई बहकाने के लिए गरीब नवाज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में, कई दिन तक आती रही। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उन्हें भी इस्लाम में दाखिल किया। सब वहां के अना सागर का पानी बंद किया गया, रास्ते रोके गए। ये सारी तकलीफें जो मैंने अर्ज किया इस्लाम की शौकत को रोकने के लिए, इस्लाम की बढ़ती हुई तवानाई और कुव्वत को रोकने के लिए। ऐ मुसलमानों, अगर आज आपको ऐसा लगता है कि कोई दूसरा पृथ्वीराज हमारी मस्जिदों को रोकता है या हमारे मसाजिद और मनाबिर और माबिद के लिए रोड़े अटकाता है, तो डरने की बात नहीं। जो गरीब नवाज की कौम हिंद में आबाद है, इंशाअल्लाह अज़ीज, जैसे अजमेर मोहल्ला में मेरे मौला ने मदद फरमाई थी, हिंद के गरीब नवाज के मुरीदीन की आज भी मौला वैसी मदद नाजिल फरमाएगा। शर्त यह है कि ये हिंदी मुसलमान सरकार गरीब नवाज के मिशन पर तो आ जाएं, आप अपने मिशन पर आ जाएं, आप अपनी तवानाई और कुव्वत यहां पर दुनिया हासिल करने के लिए, अय्याशी के लिए ना लगाओ। ऐ जवानों, ऐ नौजवानों, तुम्हें तो एक कोई हुस्न वाली परी दिखा दी जाए, ईमान खराब हो जाए, लोग दौलत दिखा दें तो तुम अपना सारा मनसब छोड़कर उधर चले जाओ। एक बात याद रख लेना कि आप सरकार गरीब नवाज के आशिक हो और उनके सच्चे पैरोकार हो, तो तुम्हें एक बात का हमेशा ख्याल रखना होगा कि दुनिया मुझे हुस्न दिखाएगी, जमाल दिखाएगी या मालो दौलत दिखाएगी, लेकिन मेरा अकीदा ये है, जो जान मांगो तो जान दे दो, जो माल मांगो तो माल दे दो, मगर ये हमसे कभी ना होगा, नबी का जाहो जलाल दे दो। इस अकीदे के साथ अगर जीता रहा मुसलमान, तो मैं समझता हूं तुम्हें क्या, तुम्हारी जूतियों को भी खरीदने की किसी के अंदर ताकत नहीं होगी, कोई नहीं खरीद सकेगा। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में हम आज अकीदतमंदाना तरीके से खिराज अकीदत पेश करते हैं। आज छठी शरीफ है, उर्स गरीब नवाज है। अजमेर मोहल्ला में एक समा बदा होगा, नूरानी बरखा बरस रही होगी, आपकी तुरबत अनवर पर अल्लाह की हजारों रहमतें नाजिल हो रही होंगी, इसलिए कि वो सुल्तानुल औलिया है। और जब आपका उर्स मुबारक होता है, औलिया कामिलीन ने यह लिखा है, हिंद के सारे औलिया कराम सरकार गरीब नवाज के दरबार पर हाजिरी देते हैं और वहां मौजूद होते हैं। वो कैसा समा होगा जब सरकार गरीब नवाज दूल्हे की शक्ल में मजहरी पर आराम फरमा हो और आपके किसी जानिब बख्तियार काकी हो, कहीं निजामुद्दीन औलिया हो, साबिर कलियरी हो, फरीदुद्दीन गंजे शकर हो
اور اولیاء کاملین کی ایک بڑی جماعت آپ کے پاس موجود ہو. اگرچہ ہم اجمیر نہیں پہنچ سکے لیکن ہمارے دل آج بھی اجمیر معلیٰ میں ہیں. ہماری روحیں تربت غریب نواز کے بوسے لینے کے لیے بے قرار ہے. عزیزان گرامی وقار، وہ سرکار غریب نواز ہے جن کا نام لوگ کم جانتے ہیں. نام آپ کو معلوم ہے؟ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام حسن ہے. حسن نام سے بہت کم لوگ جانتے ہیں، لیکن جو القاب ہیں آپ کے، یا تو معین الدین سے جانتے ہیں یا تو غریب نواز سے جانتے ہیں. یہی دو چیزوں کی ہمیں ضرورت بھی ہے. معین الدین کا مطلب ہوتا ہے دین کی مدد کرنے والا، اور غریب نواز کا مطلب ہوتا ہے غریبوں کو نوازنے والا. ہمیں یہی دو چیزیں تو چاہیے ہی، ہمارے دین کی وہ مدد کرے اور ہماری غریبی میں وہ غریب نوازی کرے. یہی دو چیزیں، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے درمیان انہیں انہی دو القاب سے مشہور رکھا ہے. خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ یہ جو آپ کو لقب دیا گیا ہے، اس کی ایک وجہ میں بتا دوں. یہ دمشق کے یا بغداد کے کسی مسجد میں آپ بیٹھے ہوئے تھے. آپ کے پیر و مرشد خواجہ عثمان ہارونی بھی، خواجہ اوحد الدین کرمانی اور کئی اولیاء جو غریب نواز کے ہم اثر ہیں، ان کے زمانے کے وہ بیٹھے ہوئے تھے، اور اس وقت سبوں نے اپنی اپنی ایک کرامت کا اظہار کیا. سرکار خواجہ عثمان ہارونی نے فرمایا کہ جو تم اپنی اپنی منازل طے کیے ہو بتاؤ، کہاں کہاں تک اپنے مقامات پر پہنچے ہو. ایک بزرگ نے اپنے مصلے کے نیچے سے ہاتھ ڈال کر سونے کے سکے نکالے اور پیش کیا کہ میں جب کبھی اپنے مصلے کے نیچے ہاتھ ڈالوں اللہ تعالیٰ مجھے سونے اور جواہرات عطا فرماتا ہے. اس میں خواجہ اوحد الدین کرمانی تھے. وہ اپنا جو عصا رکھتے تھے، عصے کو انہوں نے یوں مارا تو پورا عصا جواہرات کا یعنی چاندی کا بن گیا، اور اس پر قسم قسم کے جواہرات تھے. اور ایک بزرگ نے مصلے کو کہا کہ اوپر اٹھ جا، تو بغیر کسی سہارے کے وہ ہوا میں موجود تھا. اسی اثنا میں سرکار غریب نواز خاموش بیٹھے تھے. خواجہ عثمان ہارونی نے فرمایا معین الدین تم بھی اپنی کچھ چیزیں بتاؤ. تو بڑے اصرار کے بعد آپ نے اپنے جبے میں ہاتھ ڈالا اور گرم گرم 2 روٹیاں نکال کر رکھ دی. پکی ہوئی 2 روٹیاں تھی. تو دوسرے اولیاء کاملین نے اپنے بڑے بڑے جو کرامات دکھائے، کسی نے سونے، جواہرات، چاندی اور بہت ساری چیزیں. اس میں روٹیوں کی کیا قیمت؟ تو سب وہاں رکھے ہوئے تھے، سونے، جواہرات، چاندیاں، اس میں 2 روٹیاں بھی رکھی ہوئی تھی. خواجہ عثمان ہارونی دیکھ کر مسکرا رہے تھے. اسی اثنا میں ان درویشوں کے درمیان ایک فقیر آیا اور کہا اے اللہ والوں کی مجلس، اے اللہ والوں، تمہارے گھر سے اور تمہارے دربار سے کوئی منگتا مایوس نہیں جاتا. بڑا بھوکا ہوں، بہت دیر کا بھوکا ہوں، مجھے تم لوگ کچھ کھلا دو. اس فقیر کو بلایا. خواجہ عثمان ہارونی نے اس سے وہ سونے کے سکے سب دے دیے. کہا لے کھا لے. اس نے کہا مجھے بھوک لگی ہے، بھوک لگی ہے. چاندی دے دیا، اس کو کھا لے پیٹ بھر جائے گا. اس نے کہا نہیں، وہ جو آپ کے سامنے 2 روٹیاں رکھی ہیں وہ مجھے چاہیے. خواجہ عثمان ہارونی نے وہ روٹیاں اٹھائی اور دی، اور سارے اولیاء جو بیٹھے تھے ان سے کہا تم سبوں نے اپنی اپنی کرامات دکھائی اپنی جگہ پر، لیکن میرا معین الدین وہ دکھایا جو غریبوں کی ضرورت ہے، جو امت مصطفیٰ کی ضرورت ہے. سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غریب نواز اس دن سے کہا جانے لگا. بلکہ اور بھی دیگر وجہ تسمیہ کے واقعات بیان کیے جاتے ہیں. آج ہم سب کی عقیدت اجمیر معلیٰ سے وابستہ ہے. اے مسلمانوں، آخری میں آپ سب کو یہ نصیحت کرنا چاہوں گا، اب ہندوستان کا ماحول خراب کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. کچھ لوگ زہر اگل رہے ہیں، کچھ سادھو سنت پنڈت جنہوں نے سرکار غریب نواز کی شان میں گستاخیاں کی، میں ان کی سخت ترین مذمت کرتا ہوں اور انتظار کرتا ہوں چند دنوں کے بعد تمہارا بھی وہی حال ہوگا جو پرتھوی راج کا ہوا تھا. یا تو پھر انتظار کرو کہ کوئی کھڑاؤ آئے جو تمہارے سروں پر بھی پڑے. اللہ رب العزت یا تو انہیں ہدایت دے یا تو پھر ہلاک فرمائے. جو غریب نواز کی شان میں ہرزہ سرائی کرتے ہیں، اللہ رب العزت نے سچ فرمایا من عادى لی ولیا فقد آذنته بالحرب، جس نے میرے ولی سے دشمنی کی میں اس کو اپنے ساتھ جنگ کا اعلان کرتا ہوں. جس کی ہمت ہے وہ اللہ سے جنگ کرے. جنہوں نے چھیڑا ہے غریب نواز کو وہ در حقیقت اللہ سے جنگ کو چھیڑ چکے.